नाज़रीन की खिदमत में आरिफ कसाना का सलाम पहुँचे। आज का व्लॉग जो है वो ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से है। यूरोपीय यूनियन ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से बहुत सी तब्दीलियाँ कर रही हैं, बहुत से नए कवानीन आ रहे हैं। यहाँ स्वीडन में भी ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से जो है वो चेंजेस आ रही हैं। तो वो तमाम लोग जो यूरोप में रहते हैं, जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, जो गाड़ियाँ चलाते हैं या मुस्तकबिल में जो लाइसेंस लेना चाहते हैं, उन सब के लिए ये व्लॉग देखना बहुत ही अहम होगा। इसमें हम बात करेंगे डिजिटल ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से, ड्राइविंग लाइसेंस लेने के हवाले से जो नई उम्र है उसके हवाले से, और ऑटोमेटिक और मैनुअल ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से बात करेंगे। और मेडिकल सर्टिफिकेट, तिब्बी जांच पड़ताल, और किन लोगों को मेडिकल सर्टिफिकेट देना बहुत ज़रूरी होगा, प्रोबेशन पीरियड है, और इसके अलावा बहुत सी दीगर अहम बातें हैं जिनका ताल्लुक ड्राइविंग लाइसेंस से है, कवानीन के हवाले से है। और फिर ये कि पूरे यूरोप में आपका लाइसेंस बैन हो सकेगा अगर किसी एक मुल्क में आप गलती करेंगे, और ये कवानीन कब नाफज होंगे, इन सब का तज़किरा आज के इस व्लॉग में आप जान सकेंगे। इससे कबल ड्राइविंग के हवाले से मैंने यहाँ पे एक अहम व्लॉग बनाया था। जो यहाँ एक ड्राइविंग के इंस्ट्रक्टर हैं, नवीद काजी साहब, उनसे मैंने एक इंटरव्यू किया था। तो अगर आप ड्राइविंग के बुनियादी असूल और इन बातों को जानना चाहते हैं, तो अगर उस व्लॉग को आपने नहीं देखा तो आप उसको दोबारा देख सकते हैं। उसका लिंक जो है इस व्लॉग के मैं एंड पे दोबारा दे दूंगा, जहां से आप उस व्लॉग को देख सकेंगे। तो चलते हैं जनाब आज के इस अहम व्लॉग की जानब। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डिजिटल ड्राइविंग लाइसेंस, ये सबसे बड़ी तब्दीली आ रही है। और अब ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो डिजिटली भी जो है वो आपके पास होगा। यानी आपको जो इस वक्त ड्राइविंग लाइसेंस होता है कार्ड की सूरत में, वो रखना ज़रूरी नहीं है। वो आपके मोबाइल में भी हो सकता है। पुलिस अगर किसी जगह से पूछे तो आप अपने मोबाइल से वो दिखा सकते हैं। और ये नया सिस्टम 2030 जो है वो उसमें मुकम्मल तौर पे नाफज होगा। लेकिन आप जो है ये कार्ड वाला लाइसेंस ये भी रख सकते हैं, आप दोनों लाइसेंस रख सकते हैं। तो ये है जनाब डिजिटल ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से। अगला जनाब यह है कि यूरोपीय कानून के मुताबिक एक नई ड्राइविंग की कैटेगरी B1 मुतारफ करवाई जा रही है। इसके तहत नौजवान 16 साल की उम्र से हल्की गाड़ियां चला सकेंगे, जिसका वजन 2500 किलोग्राम तक होगा, और ज्यादा से ज्यादा उसकी हद रफ्तार जो है वो 45 किलोमीटर फी घंटा होगी। तो ये जनाब B1 कैटेगरी है। और कुछ हालात में ये इजाजत 15 साल के नौजवानों को भी दी जा सकती है, और कुछ हालात में ये इजाज़त जो है वो 15 साल के नौजवानों को भी दी जा सकती है, जब वो सड़क की सलामती का ख्याल रखें। और एक और तब्दीली ये है कि 17 साल के नौजवान अब बी कैटेगरी का लाइसेंस बनवा सकेंगे, लेकिन वो अकेले ड्राइविंग नहीं कर सकेंगे, उनके साथ एक तजर्बाकार ड्राइवर का होना ज़रूरी है। यानी सुपरवाइजरी ड्राइविंग सिस्टम जो है ये मुतारफ करवाया जा रहा है 17 साल के नौजवानों के लिए। अगली हम बात करते हैं भारी गाड़ियां चलाने के हवाले से। तो कैटेगरी बी लाइसेंस रखने वाले ड्राइवर, अगर उनके पास लाइसेंस जो है वो 2 साल पुराना हो, तो वो ज्यादा वजन वाली गाड़ियां भी चला सकेंगे, जैसे बड़ी कारें या वैन्स, इस तरह से जिनका वजन 4250 किलोग्राम तक हो, बशर्ते वो गाड़ियां साफ और मुतबादल ईंधन पे चलती हों, और उसके लिए आपने खास ट्रेनिंग या टेस्ट मुकम्मल किया हो। तो आप फिर 5000 किलोग्राम तक वजनी गाड़ी या ट्रेलर भी चलाने की इजाजत ले सकते हैं। तो ये है जनाब हैवी ड्यूटी जो गाड़ियां उनके चलाने के हवाले से। इसके बाद है तिब्बी जांच पड़ताल के हवाले से कानून सख्त किया जा रहा है, यानी हेल्थ के हवाले से। इसमें अब तमाम बस और ट्रक ड्राइवर जब भी अपना लाइसेंस रिन्यू करवाएंगे तो उनको मेडिकल सर्टिफिकेट देना होगा। इससे पहले यह था कि 45 साल की उम्र के बाद देना पड़ता था, लेकिन अब अगर उम्र 45 साल से भी कम है, आपने बस और ट्रक के लाइसेंस को रिन्यू करवाना है, तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देना होगा। अगली बड़ी अहम खबर यह है कि ऑटोमेटिक और मैनुअल लाइसेंस का फर्क जो है वो क्या खत्म हो जाएगा। तो इस वक्त अगर आपके पास ऑटोमेटिक गाड़ी का लाइसेंस है और आप मैनुअल गाड़ी चलाना चाहते हैं, तो आपको एक प्रैक्टिकल टेस्ट जो है वो ड्राइविंग का देना पड़ता है। लेकिन यूरोपीय कानून के मुताबिक अब सिर्फ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो है वो काफी होगी, टेस्ट की जरूरत नहीं होगी। और ये नया कानून आ रहा है। अलबत्ता स्वीडन ने इस हवाले से अभी हतमी फैसला नहीं किया। उसके बाद जनाब यूरोपीय ममालिक के दरमियान मालूमात का तबादला होगा। अगर किसी एक मुल्क में किसी ड्राइवर का लाइसेंस 3 माह या इससे ज्यादा मुद्दत के लिए मुअत्तल होगा,
جس میں جیسے نشے کی حالت میں گاڑی چلانا یا حادثے میں جانی نقصان کے کیسز، تو یہ معلومات تمام یورپی ممالک جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جس ملک سے آپ نے لائسنس لیا ہے وہاں بھی یہ انفارمیشن آ جائے گی۔ تو اس طرح سے اگر ایک یورپی ملک میں آپ جرم کریں گے، اگر وہاں پہ آپ کا لائسنس معطل ہوگا تو جس ملک سے آپ نے لیا ہے یا دوسرے یورپی ممالک، وہاں پہ بھی اس کا اثر پڑے گا۔ تو یہ جناب یورپی ممالک آپس میں جو ہے وہ معلومات کا تبادلہ کریں گے۔ تو پہلے جو نظام تھا اس میں اگر آپ نے ڈرائیونگ لائسنس سویڈن سے لیا ہے لیکن آپ نے جرمنی، فرانس یا کسی اور ملک میں جا کے جرم کا ارتکاب کیا ہے، تو وہ ملک آپ کا لائسنس براہ راست منسوخ نہیں کر سکتا تھا۔ تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ تقریباً 40% کے قریب جو خلاف ورزیاں تھیں وہ سزا سے بچ جاتی تھی، لیکن اب نئے قانون کے مطابق ایسا نہیں ہوگا، اور یہ اطلاع آپ کے ملک کی اتھارٹی کو بھی دی جائے گی، اور وہ بھی عملی طور پہ اس کو جو ہے وہ نافذ کر دے گی۔ اور یہ اصول خاص طور پر ان کیسز میں ہوگا جب نشے کی حالت میں گاڑی چلائی جائے، یا جان لیوا حادثہ کیا جائے، یا جو مقررہ حد رفتار ہے اس سے 50 کلومیٹر فی گھنٹہ زیادہ گاڑی چلائی جائے، تو تب جا کے آپ جو ہے اس نئے قانون کی زد میں آئیں گے۔ لیکن یہ نیا قانون فوری طور پہ نافذ نہیں ہوگا، اس میں جو ہے وہ تمام یورپی ممالک کو 3 سال کا جو ہے وہ وقت دیا گیا ہے قانون سازی کے لیے، اور اس کے بعد مزید 1 سال دیا جائے گا۔ تو یہ نیا قانون اندازاً 2030 یعنی 2030 سے جو ہے وہ نافذ العمل ہوگا، اور اس قانون کا مقصد یہ ہے کہ 2050 تک یورپ میں سڑک کے حادثات میں اموات کی شرح کو 0 کرنا ہے۔ یعنی اگر سڑک پہ کوئی بھی حادثہ ہو جائے تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی کی بھی جو ہے وہ ڈیتھ نہ ہو۔ اس وقت تقریباً ہر سال 20,000 افراد جو ہیں وہ یورپ میں سڑک کے حادثات میں اپنی جان گنواتے ہیں، لیکن 2001 میں یہ تعداد 51,000 تھی۔ تو آپ اس میں دیکھیں کہ تقریباً 31,000 جو ہے وہ کمی واقع ہوئی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ 2050 تک یہ بالکل 0 ہو جائے۔ اور اگر ڈرائیونگ کے حوالے سے دیکھا جائے تو پورے یورپ میں جو محفوظ ترین ملک ہیں وہ 2 ہیں، سویڈن اور ڈنمارک، اور یہ یورپی کمیشن نے جو ہے وہ ان دونوں ملکوں کو محفوظ ترین ڈرائیونگ کے حوالے سے دیا ہے۔ سویڈن میں سالانہ صرف 20 اموات فی ملین افراد ہے، جبکہ رومانیہ اور بلغاریہ میں یہ شرح 74 سے 78 تک ہے۔ اس کے بعد نئے ڈرائیورز کے لیے پروبیشن پیریڈ یعنی وہ عرصہ جس میں ان کی نگرانی ہوگی، یورپی یونین نے اس کو 2 سال کا جو ہے وہ رکھا ہے، اور اس دوران اگر کوئی بھی ڈرائیور شراب یا نشے کی حالت میں گاڑی چلائے گا، یا سیٹ بیلٹ نہیں باندھے گا، یا کوئی سنگین جرم کرے گا تو اسے سزا ہوگی، اور اس کو دوبارہ لائسنس لینا ہوگا۔ سویڈن میں میرے خیال آلریڈی جو ہے وہ 2 سال کا جو ہے پروبیشن پیریڈ جو ہے وہ چلتا ہے۔ اس کے بعد جناب ڈرائیونگ ٹیسٹ میں نئے مضامین جو ہے وہ شامل کیے جائیں گے، جس میں ڈرائیور اسسٹنٹ سسٹمز ہیں، اور فون کے استعمال کے خطرناک نتائج، اور پیدل چلنے والے بچوں اور سائیکل سواروں کے حوالے آگاہی، یہ ڈرائیونگ کے جو یورپی لیول پہ جو ٹیسٹ ہیں ان میں یہ شامل کیا جائے گا۔ اس کے بعد ڈرائیونگ لائسنس کی مدت اور شناختی کارڈ کا جو ہے نیا اصول ہوگا۔ اس نئے اصول کے مطابق عام کار اور موٹر سائیکل کا لائسنس 15 سال کے لیے جو ہے وہ قابل استعمال ہوگا۔ البتہ اگر کسی ملک میں ڈرائیونگ لائسنس قومی شناختی کارڈ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کی مدت جو ہے وہ 10 سال تک محدود کی جا سکتی ہے۔ جیسے سویڈن میں آپ ڈرائیونگ لائسنس کو ایز اے آئی ڈی کارڈ کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب اس میں ہم تھوڑا سویڈن کا ذکر کرتے ہیں، تو سویڈن کی جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے وہ ان تبدیلیوں پہ کام کر رہی ہے، اور 2030 تک وہ تمام سسٹم کو ڈیجیٹل کر دے گی۔ ڈیجیٹل لائسنس سویڈن میں دستیاب ہوں گے، اور اس کے علاوہ نئی عمر کی کیٹیگری B1 جس کا میں نے ذکر کیا وہ، اور میڈیکل چیک اپ کے جو اصول ہیں ان کو جو ہے وہ قانون کا حصہ بنایا جائے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کا ولاگ جو ہے وہ ان سب لوگوں کے لیے بہت ہی اہم ہوگا جن کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے، جو یورپ میں رہتے ہیں، ڈرائیونگ کرتے ہیں، اور ڈرائیونگ کے جو آنے والے اپڈیٹس ہیں ان کے حوالے سے جو آگاہی چاہتے ہیں۔ تو آج کے ولاگ کے حوالے سے بھی اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں۔